बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। समरी का दबाव इतना ज़्यादा है कि हुकूमत अब अमली तौर पे अगले 14 दिन के लिए कम अज़ कम आर्मी चीफ जनरल बाजवा से मिलती हुई दिखाई नहीं दे रही, जिसका मतलब ये है कि जनरल बाजवा जो जाने वाले जर्नल हैं वो शायद जाते हुए वजीर आजम से मिल भी ना सकें, और अब नया चीफ ही इस दौरान आएगा जिसकी समरी के ऊपर दस्तखत होंगे और उसकी साथ ही हुकूमत बराह रास्त मुलाकात करेगी। अब आप कहेंगे कि ये मैं क्या कर रहा हूं। खबर यह है कि अगले 14 दिन वजीर आजम शहबाज शरीफ अवेलेबल ही नहीं हैं, वो आइसोलेशन के अंदर रहेंगे। हुआ ये है कि कल शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के दौरे पर पहुंचे अचानक लंदन से फैमिली के साथ खाना वाना खाने के बाद। चूंकि एक दौरे इसका दरमियान में मजीद उनका ताखीर हो गया था। पता ये चला कि वो जब घर से एयरपोर्ट जा रहे थे तो रास्ते में उनकी तबीयत खराब हुई, तो वहां पे वो उनका स्टे बढ़ गया। अब पहुंचे हैं तो खबरें ये थी जनाब, देखें कि बस समरी आई और समरी गई और समरी ये हुआ और समरी वो हुआ। अब से थोड़ी देर पहले अचानक की खबर आती है और खबर ये है कि शहबाज शरीफ जो हैं वो बीमार हो गए हैं। और बीमार क्या हुए हैं जी, उनका कोविड का टेस्ट किया गया और कोविड का टेस्ट पॉजिटिव आ गया। और टेस्ट पॉजिटिव आने का मतलब यह है कि मरियम औरंगजेब समेत सब ने कहा है कि उन्होंने अपने आप को करंटीना यानी आइसोलेट कर लिया है और अगले 14 रोज अब शहबाज शरीफ अवेलेबल नहीं होंगे और वो आइसोलेशन के अंदर गुजारेंगे। यानी आज का दिन, आज तारीख है 15 नवंबर। 2 हफ्ते की आमतौर पे आइसोलेशन होती है 14 दिन की। तो इसका मतलब ये है कि अब आज से अगले 14 रोज 29 तारीख तक जो जनरल बाजवा का आखिरी दिन है, शहबाज शरीफ जो हैं वो करंटीना के अंदर आइसोलेशन के अंदर गुजारेंगे। जिसका मतलब है कि वो पंजाबी में कहते हैं कि अब ना ढोला होसी और ना ही रोला होसी, ना वो साहब होंगे और ना ही शोर होगा, ना कोई ऐसी गड़बड़ होगी। तो अब इसका मतलब यह है कि अब नया चीफ आएगा तो साहब की डायरेक्ट मुलाकात उसी तरीके से होगी। इस किस्म की चीज़ें होती हैं। माजी में हमने देखा कि जरदारी साहब भी किसी वक्त में इसी तरह से बीमार हुए थे, मुल्क से बाहर चले गए थे, और नवाज शरीफ साहब भी चले गए थे। तो चले शहबाज शरीफ साहब बाहर से पाकिस्तान आ गए हैं, ये उनकी मेहरबानी है और अल्लाह ताला उनको सेहतियाब करे। उनकी सेहतियाबी के लिए दुआएं हैं, कोई भी बीमार हो उसके लिए दुआ की जानी चाहिए। लेकिन अब अगले 14 दिन हुकूमती मामलात, खासकर ऐसे क्रूशल वक्त पे जब आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट की समरी आनी है, बहुत सारे लोग इसके ऊपर ट्विटर के ऊपर बात कर रहे हैं कि ये कोई स्ट्रेटजी अगर है तो ये ठीक नहीं है और हुकूमत वाकईतन फिर प्रेशर के अंदर है। और फिर मुशावरत अब कैसे होगी, क्योंकि आपने मुशावरत तो पीडीएम के साथ भी करनी थी, आपने मुशावरत अपने इत्तेहादियों के साथ भी करनी थी, और मुशावरत गैर रस्मी जो होती है वो आउटगोइंग चीफ के साथ भी होती है। फोन के ऊपर फोन आप पहले ही कहते हैं कि वजीर आजम हाउस के अंदर कौन बात करेगा, वहां पे सारी चीजें बग्ड हैं और वो सुनी जाती हैं, तो जारी बात है वहां पे आप एहतियात करेंगे। तो अब ये मामला थोड़ा सा और समत में जाता हुआ नजर आ रहा है। आप अंदाजा ये करें कि आज एक दरखास्त दायर होती है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, और जो दरखास्त दायर होती है वो इस सिलसिले में होती है आर्मी चीफ की तकर्री से मुतल्लिक। और उसके अंदर जो प्ली ली जाती है उस पिटीशन के अंदर कहा यह जाता है कि आप हुक्म दें कि मुल्क के अंदर जो नया आर्मी चीफ आना चाहिए वो सीनियरिटी की बुनियाद के ऊपर आना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, सीनियरिटी भी बिल्कुल ठीक है। बुनियादी तौर पे तो ये वजीर आजम का इस्तेहकाक है, वो सीनियरिटी पे लेके आते हैं। किसी जूनियर को लाना चाहते हैं, ये उनका इख्तियार है और वजीर आजम के पास इख्तियार होना चाहिए। आगे चलते हैं और उसमें उन्होंने क्या कहा। उन्होंने ये कहा कि ये जो सीनियरिटी वाला केस आया उसमें ये शख्सियत दायर करने वाली दरखास्त कौन है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। एडवोकेट नजमा अहमद साहिबा है और इन्होंने ये पिटीशन दायर की है। और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि इनके जो शोहरे नामदार हैं वो नवाज शरीफ के और नून लीग के काफ़ी करीब हैं और उनकी जानिब से अवामी इंटरेस्ट की बहुत ज़्यादा इस किस्म की जो पिटीशंस हैं वो दायर करते रहते हैं। अब बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन ये जो नाम शाम आ रहे हैं इस वक्त, वो सारे नाम, आज हामिद मीर ने कहा कि ये सारी स्पेकुलेशंस हैं, ये फैसला इस्लामाबाद के अंदर ही होना है और ये इत्तला उस वक्त कंफर्म होगी जब समरी जीएचक्यू भेजेगा कि वो नाम कौन से भेजते हैं, और ये उन नामों के ऊपर डिपेंड करेगा। फिर आपको अंदाजा होगा कि असल में आर्मी चीफ बनना कौन है। बाकी सारी की सारी अफवाहें मार्केट के अंदर। एक इस हवाले से और है, फौजियों की, रिटायर्ड फौजियों की जो तंजीम है एक्स सर्विसमैन सोसाइटी, वो इम्पॉर्टेंट है। उसमें जनरल्स होते हैं और वो जारी बात है इनकी अपनी तंजीम है। उन्होंने आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस का ऐलान कर रखा है और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो इस्लामाबाद का प्रेस क्लब है उसके अंदर है।
اور انہوں نے بتایا جی وہ بتائیں گے کہ فوج کو سیاست میں ملوث کرنے والے ہتھ کنڈوں سے متعلق قوم کو آگاہ کریں گے. اب وہ فوج کو سیاست میں ملوث کرنے والے ہتھ کنڈے کیا ہے ظاہری بات ہے وہ ہوں گے, لیکن بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا ایکس سروس مین سوسائٹی کو آج نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے اندر پریس کانفرنس کی اجازت دی بھی جائے گی یا ملی بھی ہے نہیں ملی. اس کی وجہ کیا ہے کہ آخری بار جب انہوں نے کوشش کی تھی ان کو باہر نکال دیا گیا تھا اور گراؤنڈ کے باہر کھڑے ہو کے انہوں نے میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کی تھی, اور اس کے بعد ان کو میڈیا کے اوپر کوریج کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب ایک اور خبر لے لیں کہ توہین الیکشن کمیشن کا ایک کیس لگا ہوا تھا, اور توہین الیکشن کمیشن کا جو کیس ہے وہ آج الیکشن کمیشن کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھی. ایک تو آپ جانتے ہیں کہ ممنوعہ فنڈنگ والا کیس تھا, وہ آج تحریک انصاف کا سنا جانا تھا لیکن کل اس کو ڈی لسٹ کر دیا گیا تھا, اور 7 نومبر کو بھی ڈی لسٹ کیا گیا. تو بنیادی طور پہ 2 بار کیس ڈی لسٹ ہوا. آج توہین الیکشن کمیشن کا کیس سپریم کورٹ کے سامنے تھا, جس میں انہوں نے کہا جی مختلف ہائی کورٹس کے اندر اسد عمر نے, فواد چوری نے اور عمران خان نے درخواستیں دائر کی ہوئی ہیں, تو آپ یوں کریں کہ آپ مہربانی کریں ان درخواستوں کو یکجا کر دیں, ہم الیکشن کروائیں کہ ہم کیسز لڑیں. حالانکہ الیکشن کروانے کی طرف بھی نہیں جا رہے, نہ میں ان کی کوئی وہ انٹینٹ نظر آ رہا ہے, جس پہ سپریم کورٹ نے عمران خان کو, فواد چودھری کو اور اسد عمر کو نوٹس جاری کر دیا ہے, اور سماعت اگلے 15 دن کے لیے فی الحال ملتوی کر دی گئی ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اب عمران خان کو توہین کا ایک اور نوٹس آ گیا ہے سپریم کورٹ سے. اب لیکن اس بار فرق یہ ہے کہ توہین انہوں نے اپنی محسوس نہیں کروائی یا اپنی ان کو توہین محسوس نہیں ہوئی سپریم کورٹ کو, بلکہ اس بار الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر الیکشن کمیشن کی توہین بھی ہوتی ہے, سپریم کورٹ کی توہین بھی ہوتی ہے, اس ملک کے اندر فوج کی توہین بھی ہوتی ہے, ہر کسی کی ہوتی ہے. صرف 2 چیزوں کی اس ملک کے اندر توہین نہیں ہوتی. جس دن یہ محسوس کر لیا گیا کہ ان 2 چیزوں کی بھی توہین اس ملک کے اندر ہوتی ہے, آپ یقین مانیں ہم ترقی کرنے لگ جائیں گے. پہلا, اس ملک کے اندر دستور کی یعنی کانسٹیٹیوشن کی, آئین کی توہین نہیں ہوتی, اور دوسرے نمبر کے اوپر جمہور کی یعنی عوام کی, پبلک کی یہاں پہ اس ملک کے اندر توہین نہیں ہوتی. باقی ہر کسی کی توہین ہوتی ہے اور وہ اس کے اوپر نوٹس بھی لیتا ہے. اب چونکہ الیکشن کمیشن نے وہاں پہ یہ کہا کہ دیکھیں جی ہم تو الیکشن کروائیں یا ہم کیسز لڑیں تو ہمارا دھیان, اب ذرا اندازہ کریں کہ سندھ کے اندر بلدیاتی انتخابات ملتوی ہو رہے ہیں, اور اس معاملے کے اندر نون لیگ آن پیج ہے. وفاقی حکومت کہہ رہی ہے جی ہم نہ رینجرز دے سکتے ہیں نہ ہم فوج دے سکتے ہیں. کیوں نہیں دے سکتے جی, ہم نے وہ دھرنے کے لیے, اور دھرنے کے لیے اس کروڑوں روپے کا اب تک گورنمنٹ لگا چکی ہے. آج پتہ چلا جی کو 50 کروڑ سے زائد تو نفری کھانا کھا چکی ہے اب تک جو وہاں پہ اپنے لگائی ہوئی ہے. اور اس کے بعد آئی جی سندھ نے کہا جی ہماری نفری بھی اویلیبل نہیں ہے, اور چیف سیکرٹری سندھ نے بھی وہاں پہ معذرت کی. یعنی مجموعی طور پہ تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے علاوہ سب نے, ایون ایم کے ایم جو باہر آ کے آنسو بہاتی ہے, یہ بنیادی طور پہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی شکست ہوگی. وہ خواجہ اظہار الحسن کل کہہ رہے تھے جی پورا پنڈ بھی مر جائے جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کا میئر نہیں آ سکتا, تو بھائی الیکشن کروائے نا, بھاگ کیوں رہے میدان سے. تو انہوں نے وہاں پہ کہا جی وہ نہیں کروا سکتے, جس پہ چیف الیکشن کمیشنر نے کہا تو الیکشن تو ہم فوری چاہتے ہیں, اور سندھ کے الیکشن کمیشنر نے کہا کہ یہ تو توہین عدالت ہے کیونکہ عدالت بھی کہہ چکی ہے. تو اس کے بعد فوری طور پہ انہوں نے ایک آپشن دی کہ ٹھیک ہے اگر آپ کے پاس یہ آپشن نہیں ہے, آپ کے پاس نفری نہیں ہے, تو ہم پنجاب سے نفری بلا لیتے ہیں. پنجاب کی نفری تو فری ہے, ڈپلائمنٹ ہی کرنی ہے نا, تو یہ کون سا مسئلہ ہے. ڈیپوٹیشن پہ اگر سندھ سے اسلام آباد جا سکتے ہیں, اسلام آباد سے ڈیپوٹیشن پہ سندھ آ سکتے ہیں, پنجاب سے ڈیپوٹیشن کیوں نہیں ہو سکتی. الیکشن کمیشن مانگ سکتا ہے, ان کا آرٹیکل 220 کے تحت ہم کوئی حکم جاری کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے آج فیصلہ محفوظ ہو گیا, اور اس سے پہلے سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا, اب الیکشن کمیشن نے خود سے فیصلہ محفوظ کر لیا. تو امید ہے کہ سندھ کے اندر کم از کم یہ عوام کو جو حق ہے, حق رائے دہی, وہ استعمال کرنے کا موقع دیا جائے گا, نہ کہ وہ بلاول بھٹو جو ٹی وی پہ ہمیں بھاشن دیتے ہیں, لیکچرز دیتے ہیں, ان کے صوبے میں یہ الیکشن نہ ہو, یہ اچھی بات نہیں ہے. اب ذرا خبریں 2 اور لے لیں کہ اس ملک کے اندر باقی سب کچھ ہوگا لیکن عوام کے ساتھ وہ, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 51% لوگ سمجھتے ہیں مہنگائی کی ذمہ دار حکومت ہے. تو خبر لے لیں, بجلی 2 روپے 18 پیسے فی یونٹ نیپرا نے مہنگی کر دی ہے, اور اس کے علاوہ ڈالر آج ایک بار پھر مارکیٹ کے اندر مہنگا ہوا ہے. لیکن وزیر اعظم صاحب تو کوارنٹین کے اندر ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.